वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मुश्तबा हसन आपकी खिदमत में हाजिर। वेलकम बैक टू माय ब्रांड न्यू व्लॉग। बहुत शुक्रिया आपका, आपकी मोहब्बत प्यार के इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो। नाज़रीन, आज का व्लॉग बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। वो इस हवाले से कि रजब भट्ट के पास एक शख्स गया है पैगाम लेकर। किसका जी? ईमान की वालदा का। पैगाम में कहा गया है कि अगर रजब भट्ट तुम अपना घर बसाना चाहते हो, अपनी बीवी को घर वापस ले जाना चाहते हो, अपने बच्चे के साथ एक नॉर्मल लाइफ गुजारना चाहते हो, तो हम ये नहीं कहते कि तुम अपनी माँ को छोड़ दो, अपनी बहन को छोड़ दो। हाँ, हम ये नहीं कहते। हमारी एक शर्त है कि ड्रीम हाउस ईमान के नाम कर दो। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। देखें कितना बड़ा लालच है। हाँ, अच्छा, ये कोई ये एहसान कर रहे हैं ये बता के कि तुम वालिद को भी ना छोड़ो, वालदा को भी ना छोड़ो, बहन को भी ना छोड़ो, सिर्फ ड्रीम हाउस हमें दे दो। व्हाट द हेल इज दिस? ये तो लालच की बदबू आ रही है इस बात से ही मुझे, तो इस शर्त से कि अगर ड्रीम हाउस नहीं करवाते तो बहन को भी छोड़ो, वालिद को भी छोड़ो, वालदा को भी छोड़ो। मतलब ये है, उन्होंने कहा नहीं है लेकिन मतलब ये है कि हम तुम पर एहसान कर रहे हैं कि तुम अपनी वालिद वालदा के साथ रहो लेकिन ड्रीम हाउस ईमान के नाम कर दो। वाई? व्हाट्स रॉन्ग विद यू गाइस? ऐसा क्या है? रजब भट्ट ने ये जैसे ही सुना तो रजब भट्ट ने उस लड़के को कहा, उठ उठ। उसने कहा क्या हो गया? उसने कहा उठ, दफा हो जा और जाके उन्हें बता कि रजब भट्ट के पास कोई ड्रीम हाउस उसका अपना नहीं है। उसके पास जो घर है वो उसकी वालदा के नाम पर है, जो ड्रीम हाउस बन रहा है न्यू। ठीक है, मुझे समझ नहीं आती कि ये लोग क्या समझ क्या रहे हैं। ये लोग समझते हैं कि रजब भट्ट को हमने ब्लैकमेल कर दिया है उसके बेटे की वजह से। तो मेरे नाजरीन, मैं आपको बता दूं कि ये ऑन शेख फैमिली की हर हरकत रिकॉर्ड की जा रही है। इन हरकतों को इन्हें जवाब मिल जाएगा। ठीक है, ये अगर समझे ना कि ये हमने इसे ब्लैकमेल कर दिया, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने आपको लास्ट वीक में बताया था कि अदालत से परमिशन हो जानी है वीक में 2 टाइम्स, घंटा, 2 घंटा, 3 घंटा, जितना भी रजब भट्ट अपने बेटे को मिल सकता है। ठीक है, और जब कैवान बड़ा होगा, वैसे मुझे नहीं लगता कि कैवान बड़ा होकर अपने बाप को देखेगा भी। उसकी वजह यह है कि जिस घर में उसकी परवरिश हो रही है, जिस माहौल में उसकी परवरिश हो रही है, वो बच्चा है मासूम, उसे जो बोलोगे, उसे जो समझाओगे वो वही समझेगा। बच्चे छोटे जो होते हैं वो, उन्हें तो कोई फर्क नहीं पड़ता ना, उन्हें तो कोई मसाइल का पता ही नहीं होता कि मेरी माँ कितनी मुश्किल में है, मेरा बाप कितना मुश्किल में है, मेरा बाप हक पर है या बातिल पर है, मेरी माँ हक पर है या बातिल पर है, कोई समझ नहीं आती। तो फिर रजब भट्ट ने कहा कि मेरी ये दुआ है। फिर उस लड़के को कहा कि ये भी पैगाम देना कि मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला की ज़ात मुझे मेरे माँ बाप से पहले मौत दे। उसकी वजह यह है कि रजब भट्ट इतना बेचारा इनसिक्योर है, प्यार है, इश्क है अपने वालिदैन से, कि कहीं मैं नहीं रह पाऊंगा अपने वालिदैन के बगैर, जो सीधी सी बात है। उसने कहा कि मेरे वारिस मेरे वालिदैन हैं। अच्छा, ये बड़ी मज़े की बात है। यहाँ पे हम लोग जितने भी हैं ना, हम लोग अपने वालिदैन की जायदाद पे अपना फुल हक समझते हैं, 101%। ये हमारी प्रॉपर्टी, हम इनके वारिस हैं। मेरे भाइयों, मेरी बहनों जो यहाँ पे बैठे हुए हो, कभी अपनी जायदाद का अपने वालिदैन को भी वारिस बनाओ। ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, वालिदैन की जायदाद और उसके पैसे का तो वारिस आप बन सकते हैं, लेकिन मज़ा तो तब आए कि आपकी जायदाद, आपके पैसे, आपकी सैलरी का वारिस आपके वालिदैन, तो कितना सुकून होगा, कितना मज़ा आएगा। इस तरह बुजुर्गों की इज्जत जो है ना, वो बहाल रहती है। अगर आपके घर में बुजुर्ग मौजूद हैं और आप उनकी नाफरमानियां करें, उन्हें बिल्कुल, नाफरमानी ये नहीं होता कि आपने कोई बेइज्जती करनी है, कोई इंसल्ट करनी है, ऐसा नहीं होता। नाफरमानी ये भी होती है कि आप के वालिद साहब या वालदा के होते हुए आप खुद घर के फैसले कर रहे हो। कल तक आपके वालिद साहब उन घरों के फैसले करते रहे हैं, वो इसलिए करते रहे हैं कि उनके पास पैसे थे। आज तुम कमाने लग पड़े हो तो फैसला जो है वो तुम करोगे, ऐसा नहीं।
ہمیشہ والدین کو عزت دو، انہیں بڑا سمجھو، وہ بڑے ہیں، ان کی عزت کی کرو، انشاءاللہ آپ کو کبھی کوئی مشکل نہیں ہوگی۔ اچھا، تو یہ لالچی فیملی کا یہ بڑا مسئلہ ہے، صحیح ہے، کہ وہ جو ہے نا انہوں نے خود بھی جو ہے وہ اسی طرح ساری زندگی گزار دی، اور اب وہ چاہتے ہیں ہماری بہن بھی جو ہے وہ بغیر شوہر کے رہے اور بھانجا بغیر باپ کے رہے۔ دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ بہتری کرے گا۔ بہرحال یہ کوئی انسان کے بچوں والی حرکتیں نہیں ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی یہ لوگ کیا چاہتے کیا ہیں، یہ کیوں اتنا جو ہے وہ یہ کیوں اتنے لالچی ہو گئے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ اور رجب بٹ کیا یہ سب کچھ کر دے گا؟ اپنے بیٹے کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، اپنے بیٹے کے لیے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، اور اس کے لیے آپ کو یا مجھے سوچنے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ اپنے بیٹے سے محبت کرتا ہے یا نہیں۔ یہ ایک نیچرل چیز ہے، عشق ہوتا ہے اپنی اولاد کے ساتھ، محبت سے بھی اوپر کا درجہ عشق ہوتا ہے۔ انسان کی یہی سوچ ہوتی ہے کہ میری اولاد کے جو خطرات ہیں وہ میرے اوپر آ جائیں، ٹھیک ہے، اور پھر باپ بوڑھا بھی ہو جائے تو یہی مسئلہ ہوتا ہے کہ اسے پھر بھی وہ یہی چاہتا ہے کہ میرے جو ہے وہ بچوں کے دکھ جو ہیں وہ میرے اوپر آ جائیں۔ پتہ نہیں یہ کیسی والدہ ہیں جنہیں جو ہے وہ اپنا بالکل شرم ہی نہیں آتی، وہ اپنی بیٹی کا گھر بسانا نہیں چاہتی۔ آئی ایم سوری ٹو سے، لیکن سب کو یہ نظر آ رہا ہے کہ ان لوگوں میں لالچ کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے، اور آئی ایم کوائٹ شیور کہ اس کی والدہ نے بھی اسی طرح اپنا گھر برباد کیا ہے، اپنا جو جتنا عرصہ انہوں نے اون نے اور ایمان نے اپنے والد کے بغیر زندگی گزاری ہے، دس از اونلی بیکاز آف دس ٹائپ آف ربش مائنڈ سیٹ۔ ہاں، اور ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے، زینب لائف سٹائل ایک میری ویور ہے، کچھ لوگ ہم سے محبت بھی کرتے ہیں، پیار بھی دیتے ہیں ہمیں، اور اسی طرح نفرت بھی دیتے ہیں۔ صرف میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ مجھ سے نفرت نہیں کریں، آپ کو نفرت کرنا ہے تو میرے تجزیے سے کریں، میری باتوں سے نفرت کریں اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہے۔ مجھے اگر آپ کہیں گے کہ تم ہو لانتی اور اس طرح کی چیزیں، دس از ناٹ ٹرو، ٹھیک ہے، یہ میرا تجزیہ ہے، یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ ساری چیزیں، آپ کو کیا لگتا ہے یہ ایزیلی ہو جاتا ہے؟ اور جو میں یہاں پر بیٹھ کے کوئی جو ہے وہ اتنا پیسہ کما رہا ہوں، نتھنگ، کچھ بھی نہیں کما رہا، زیرو، کیا پیسہ اس میں سے آنا ہے مجھے؟ میرے کون سا کوئی 50 ملین جو ہیں وہ سبسکرائبرز، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ یوٹیوب سے میں کوئی پیسہ نہیں کما رہا، خلوص سے آپ کی خدمت کر رہا ہوں۔ میرے ویورز جو ہیں مجھ سے پیار بھی کرتے ہیں، اور ان کے لیے میں کنٹینٹ ڈھونڈ کے لے کے آتا ہوں اور آپ کے لیے ویڈیو بناتا ہوں۔ آپ مجھے کہہ رہے ہیں لانتی، اور پھر لانتی مجھے کہہ رہی ہیں زینب لائف سٹائل کہ لانتی ہو تم۔ کون سی میں نے لانتی والی بات کی ہے؟ اب میں سیدھی سی بات ہوں، ایک تو میں عورت کو عزت بھی کرتا ہوں، بہت زیادہ عزت، حد سے زیادہ۔ اگر میں عزت نہ کرتا ہوتا تو میں یہاں پہ بڑا شور کرتا، یہ وہ جو سیدھی بات ہے، آپ نے میری زبان دیکھی بھی ہے۔ لیکن زینب آپ کا نام اتنا ماشاءاللہ سے پیارا ہے، پاک سیدہ زینب سلام اللہ علیہ کے نام سے، میں اس نام کی عزت کرتا ہوں، اس نام کا احترام ہے مجھے، ٹھیک ہے؟ اس لیے پلیز اگر کوئی شخص خاموش ہو نا، اسے خاموش رہنے دیا کرے۔